अस्सलाम वालेकुम। ये आप देख रहे हैं जनाब टेडी बियर। ये टेडी बियर है, ठीक है। ये केक है, इसके ये 4 पाँव बनाए गए हैं और ये टेडी बियर है जी। ये बहुत मज़े मज़े का केक है। ये बच्चों के लिए होता है, तो हम भी थोड़ी देर के लिए बच्चे बन जाते हैं। घूमती चाय में आपको जनाब आप दिखाएंगे कि ये किस तरह हम इसको खाएंगे। और ये आपकी घूमती चाय आ गई है। ये आ हा घूमती चाय नियाजी को बस जल्दी भगाए, मज़ा भी आए और अपोजिशन को जितवाए इंशाअल्लाह ताला। अयाज सादिक पहुंच गया है। मैंने आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे दी है जनाब। अयाज सादिक पहुंच गया है जनाब। अयाज सादिक पहुंच गया है। सज्जणा दे कोल मुलाकात हो रही है नवाज शरीफ दे नाल, ठीक है। तो वो जनाब आपको बड़ी ज़बरदस्त इंशाल्लाह हम ख़बरें सुनाएंगे। और फ़िलहाल ये मैं इसकी एक टांग खाने लगा हूँ। ये बिस्मिल्लाह। बहुत मज़े की है यार। बहुत मज़े मज़े का ये बनाते हैं बच्चों को ठगने के लिए ना। ये देखें, ये बहुत मज़े का केक है, ठीक है। बहुत मज़े का है। और चाय, बिस्मिल्लाह। चाय भी आज ज़बरदस्त है जी। आज ज़बरदस्त चाय है, बहुत मज़े की चाय है। और नियाजी को भगाए है। आज बड़ी खबरें हुई हैं, गपशप लगी है। आपसे छुट्टी थी ना, बहुत गपशप लगी है, आपने भी साथ दिया है। तो बात यह है दोस्तों कि मानी खान चाइना से वापस आ गया। आते ही उसको बसूड़ी पै गई है। बसूड़ी, ये बसूड़ी डाली है इसने इसने शेर ने डाल दी है बसूड़ी। अब इमरान जनाब इधर उधर की मार रहा है। और उसने कल अपनी पार्टी का इजलास बुला लिया है। उन्होंने कहा यार ये तो सारा काम ख़राब है। और इधर ये प्रोग्रेस हुई है कि जनाब कल का दिन अहम है। वैसे कल जो है वो नून लीग ने भी अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी बना दी है। और अब नून लीग को यही मशवरा दिया गया कि जल्दी करो, जितना हो सकता है जल्दी करो, ताकि कोई मसला गड़बड़ ना हो जाए। तो वो जनाब नून लीग वाले अब अदम एतमाद के लिए फुल तैयार हो गए हैं। और हाँ जी, मटेरियल सारा तैयार है। अब इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि जो प्रोग्रेस आपको मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये कि MQM वालों ने शहबाज शरीफ साहब से रब्ता किया है कि जनाब असी तो मिलना चाहते हैं। शहबाज शरीफ ने कहा जी आओ। और इसी तरीके से काफ लीग वालों ने भी रब्ता किया है। अब यकीन हो चुका है कि यकीन हो चला है कि अब ये हुकूमत नहीं रहेगी इंशाल्लाह। बस मार्च से आगे जाएगी ही नहीं। ये हम इंशाल्लाह हालात की वजह से कह रहे हैं। बिल्कुल मार्च से आगे जाते हुए नजर नहीं आती। सॉरी, मैं थोड़ी सी चाय मैंने कहा पी लूं, पी लिए चाय मैंने। ये MQM ने रब्ता कर लिया, काफ लीग वालों ने रब्ता कर लिया, शहबाज शरीफ साहब ने मीटिंग बुला ली और नवाज शरीफ साहब ने हिदायत जारी कर दी। अयाज सादिक साहब लंदन पहुंच गए। तो ये सारे हालात हैं जो अब हो गए हैं। इमरान खान को वहाँ उन्होंने रेड झंडी दिखा दी है। चाइना वालों ने कहा, उन्होंने कहा जी जाओ, दफ़ा हो जाओ, तुम्हारा कोई हाल नहीं है, तुम्हारी कितनी हेल्प करें, हम कितनी हेल्प करें तुम्हारी। तो वहाँ से इनको कोई खैरात नहीं मिली, तो ये सारे परेशान हैं।
ان کے منہ لٹکے ہوئے ہیں، آپ دیکھ بھی رہے ہیں، سارے ویڈیو چل رہی ہیں، ساری ویڈیو چل رہی ہیں۔ تو اب جو ہے مارچ سے آگے گیم نظر نہیں آتی، اور جو دوست پریشان ہو رہے ہیں نا، مایوس ہو جاتے ہیں بار بار، ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ مایوس نہ ہو، اب دن چھٹنے والے ہیں انشاءاللہ، بس نیازی کا دور ختم ہونے والا ہے۔ نیازی رنگیلا دیسی ہٹلر کا دور ختم ہونے والا ہے، اور یہ چھلانگ لگانا شروع کر رہے ہیں جناب یہ فواد چودھری، یہ کشتی سے بھاگنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ۔ آج کی جو یہ گمتی چائے ہے، یہ جناب ہم ملک بہادر بسمل صاحب جو سعودیہ میں ہوتے ہیں، بھلوال کے رہنے والے ہیں، عوان فیملی سے تعلق ہے ان کے نام کرتے ہیں۔ یہ لیں جی پیے چائے، پئیں۔ اس کے بعد یہ منیزہ راول پنڈی سے، انہوں نے ہمارے ساتھ رابطہ کیا ہے۔ رحیم بادشاہ دبئی سے، انور بلوچ کراچی سے، گمتی چائے کا جناب سلام کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی کہ ہم انشاءاللہ گمتی چائے کے ساتھ ہیں، اور گمتی چائے کا نتیجہ انشاءاللہ تعالی آنے والا ہے۔ میں نے بتا دیا ہے کہ اس دفعہ جو پریڈ ہو رہی ہے نا 23 مارچ کی، اس میں پی ڈی ایم والے شامل ہو جائیں، اور وہاں گو نیازی گو کے نعرے لگنے چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور شام کو وہاں پی ڈی ایم کا جلسہ ہے ڈی چوک میں، آپ اس سے پہلے وہاں پہنچ جائیں تو انشاءاللہ تعالی حالات بہتر ہو جائیں گے۔ کب تک یہ قوم بیچاری صبر کرتی رہے، صبر کر کر کے یہ تھک گئے، قسم خدا کی، صبر کر کر کے یار ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے، ہر چیز، کسی چیز کو کوئی آپ ہاتھ لگائیں وہ آپ کو ڈبل ریٹ پہ مل رہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ حالات ہیں، اور اس وقت میں وہ ڈنر کھا کے تو جناب سروسز کلب، آرمی کے سروسز کلب سے واپس آ گیا ہوں، اور اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ مجھے نیند آ رہی ہے، کیونکہ مجھے کل رات کو بھی نیند نہیں آئی تھی، ساری رات نیند نہیں آئی تھی، اور اب میں نے ذرا سونا بھی ہے کیونکہ صبح میں نے کیس کرنے ہیں لاہور ہائی کورٹ میں۔ تو امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آج کی ویڈیو کی خوشخبری یہ ہے کہ حالات سارے صحیح ہو رہے ہیں، صحیح، اس دفعہ صحیح حالات پڑ رہے ہیں سارے، تو انشاءاللہ تعالی اب پاکستان کی بھلائی کا سوچیں آپ، ٹھیک ہے جی؟ اوکے، اللہ حافظ۔